बाप और बेटे रूह कुदस के नाम में आमीन। जिब्राइल फरिश्ते ने जब मुकद्दसा मरियम को बताया कि उसने खुदा के नज़दीक फजल पाया है और वो कमवारपन में बेटा जनेगी जिसका नाम यस्सु होगा, जो हक ताला का बेटा कहलाएगा, तो मुकद्दसा मरियम ने खुदा की रजा पर सर झुका दिया और कहा, देख मैं खुदावंद की बंदी हूँ, मेरे लिए तेरे कौल के मुताबिक हो। इस इनकसारी, हलीमी और फरोतनी की वजह से मुकद्दसा मरियम ने आसमान पर बड़ा मुकाम हासिल किया। चूंकि वो खुदावंद के बेटे की मां बनी, इसलिए उसने उसे तमाम मुकद्दसीन से आला रुतबा अता फरमाया। मुकद्दसा मरियम आसमान पर उठाई गई और उसे फरिश्तों और मुकद्दसों की मलका बनाकर बेटे के नजदीक तख्त दिया, ताकि जिस तरह वो जमीन पर अपने बेटे यस्सु मसीह के साथ थी, इसी तरह आसमान पर भी उसके साथ रहे। आज हम सब यहाँ इकट्ठे हुए हैं ताकि अक़दस रोज़री की इबादत में शरीक हों, जो मुकद्दसा मां मरियम की शान में अकीदत के फूल हैं, और ये इबादत खुदा को बहुत पसंदीदा है। अक़दस रोज़री के ज़रिए मुकद्दसा मां अपने बेटे खुदावंद यस्सु मसीह से हमारे लिए सिफारिशात करती है। तो आएँ आज की इस इबादत में हम खुदावंद से फजल मांगें कि खुदा हमें भी मुकद्दसा मरियम जैसी पाकीज़गी, हलीमी, फरोतनी और आज्जी अता करे, ताकि हम भी मुकद्दसा मरियम के नक्शे कदम पर चलकर खुदावंद की आवाज़ को पहचाने और मुकद्दसा मरियम की तरह आसमान में जगह पाने के लायक बन सकें। आमीन। हम दुआ के लिए अपने सर को खुदा के हुजूर झुकाएं। मेहरबान खुदा, तूने बनी नौ इंसान से बेशबहा मोहब्बत की, इस सबब से तूने अपने इकलौते बेटे को इस धरती पर भेज दिया। तेरा बेटा यीशु मां मुकद्दसा मरियम के जरिए इस धरती पर आया। फरिश्ते ने पैगाम दिया और मुकद्दसा मरियम ने हाँ कही, और हाँ कहने से मंसूबा निजात में शामिल हो गई। ना सिर्फ हाँ कही, बल्कि यीशु को पालने पोसने में अहम और आला किरदार अदा किया। उसके दुखों और मुसीबतों में शरीक रही और दुखों और मुसीबतों में शामिल होकर उसने अपने बेटे के साथ ऐ बाप तेरी नज़र में इज्जत और मकाम पाया। इसलिए बाप, तू मुकद्दसा मरियम के वसीले से हमारी सिफारिशों को कबूल करता है, जो वो अपने बेटे यीशु के वसीले से करती है। मुकद्दसा मरियम की इज्जत और ताज़ीम करने वाले लोग आए खुदाम तेरे पसंदीदा लोग हैं। वो तेरे नज़दीक उसी तरह इज्जत और मकाम पाते हैं जिस तरह मुकद्दसा मरियम ने इज्जत और मकाम पाया। आज तेरे ये लोग, तेरी ये छोटी सी जमात तेरे सामने मौजूद है, ताकि मुकद्दसा मरियम की इज्जत और ताज़ीम करे और अपनी जिंदगी के लिए तेरे बेटे यीशु की मां, जो कि हमारी भी मां है, उससे सिफारिश मांगे, ताकि हमारी जिंदगियां आए खुदाम तुझ में गुजरें, जिस तरह मुकद्दसा मरियम ने तेरी मुकम्मल तौर पर वफादारी की, तुझ में कायम रही। इसी तरह हम भी
اپنی زندگیوں میں اے خدا ہمیشہ تجھ میں قائم رہیں، تجھ سے وفا کریں اور تیرے لائق اور پیارے بچے کہلا سکیں۔ اے ماں، ہمارے لیے اپنے بیٹے سے دعا کر تاکہ ہم بھی تیرے نقش قدم پر چلتے ہوئے جس طرح تو نے ہاں کہی اور باپ کے نزدیک عزت اور قدر پائی، ہم بھی اسی طرح عزت اور قدر پا کر باپ میں ہمیشہ کے لیے ایک ہونے کے قابل ٹھہریں۔ اے پیارے باپ، ہم یہ دعا مانگتے ہیں تیرے ہی جلالی بیٹے اپنے خدام یسوع مسیح کے وسیلہ سے، آمین۔ پاک کلام میں سے ہمارے لیے آج کی تلاوت مقدس لوکا رسول کی انجیل اس کے پہلے باب میں سے۔ اور چھٹے مہینے جبرائیل فرشتہ خدا کی طرف سے جلیل کے ایک شہر میں بھیجا گیا جس کا نام ناصرت تھا، داؤد کے گھرانے کی ایک کنواری کے پاس، جو یوسف نامی ایک مرد سے بیاہی ہوئی تھی، اور اس کنواری کا نام مریم تھا۔ اور اس فرشتے نے اس کے پاس اندر آ کر کہا، سلام ہے پرفضل، خداوند تیرے ساتھ ہے، تو عورتوں میں مبارک ہے۔ اور وہ اس کلام سے گھبرا گئی اور سوچنے لگی کہ یہ کیسا سلام ہے۔ اور فرشتے نے اس سے کہا، اے مریم نہ ڈر، کیونکہ تو نے خدا کے نزدیک فضل پایا ہے، اور دیکھ تو حاملہ ہوگی اور تیرے بیٹا ہوگا، اور تو اس کا نام یسوع رکھے گی۔ وہ بڑا ہوگا اور حق تعالیٰ کا بیٹا کہلائے گا، اور خدا اس کے باپ داؤد کا تخت اسے دے گا، اور وہ یعقوب کے گھرانے میں ہمیشہ تک بادشاہی کرے گا، اور اس کی بادشاہی کا آخر نہ ہوگا۔ تب مریم نے فرشتے سے کہا، یہ کس طرح ہوگا جب کہ میں مرد سے ناواقف ہوں؟ اور فرشتے نے جواب میں اس سے کہا، روح القدس تجھ پر نازل ہوگا، اور حق تعالیٰ کی قدرت تجھ پر سایہ ڈالے گی، اور اس سبب سے وہ قدوس مولود خدا کا بیٹا کہلائے گا۔ اور دیکھ تیری رشتہ دار الصبات کے بھی بڑھاپے میں بیٹا ہونے والا ہے، اور یہ اس کا جو بان کہلاتی تھی چھٹا مہینہ ہے، کیونکہ خدا کی کوئی بات ہرگز بے قدرت نہ ہوگی۔ اور مریم نے کہا، دیکھ میں خداوند کی بندی ہوں، میرے لیے تیرے قول کے موافق ہو۔ تب فرشتہ اس کے پاس سے چلا گیا۔ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خدا کی برکت ہو۔ خدا کا شکر۔